हेलो फ्रेंड्स। आई होप कि आप लोग बिल्कुल ठीक होंगे। आज मैं आपके साथ जो कहानी शेयर कर रही हूँ वो एक ऐसे शख्स की कहानी है जिसे एक अनदेखा वजूद हंटर से मार रहा था। तो आइए कहानी सुनते हैं। एक बड़े मियाँ लाठी जमीन पर टेकते हुए आए। क्या आप इस मकान में रहने आए हैं? उन्होंने सवाल किया। जी बुजुर्गवार, मैंने इस मकान को किराए पर लिया है। उसने कहा। क्या नाम है आपका? मेरा नाम अब्दुल शकूर है। उस शख्स ने जवाब दिया। बेटे, मेरी बात का बुरा नहीं मानना। मैं तुम्हारे बुरे के लिए नहीं, भले की बात कर रहा हूँ। आपने बहुत गलत मकान का इंतखाब किया है। ये मकान रहने जैसा नहीं, ये आसेब ज़दा मकान है। इस मकान में जो भी रहने को आता है वो बमुश्किल 2 दिन ही रह पाता है और मकान को छोड़कर भाग जाता है। ये बात मुझे मालिक मकान ने पहले बता दी थी। इसके बावजूद तुमने ये मकान किराए पर लिया है? बड़े मियाँ ने हैरत से उसकी तरफ देखते हुए कहा। मेरी मजबूरी है। अब्दुल शकूर ने कहा। ऐसी क्या मजबूरी है तुम्हारी जो जानबूझकर इस मकान में रहने को चले आए हो? मेरा इस शहर में तबादला हो गया है। अकेले आदमी को कोई मकान नहीं देता। मैं अपनी फैमिली को यहाँ ला नहीं सकता। चंद माह बाद मेरा ट्रांसफर होने पर वापस अपने शहर चले जाना है। अब्दुल शकूर ने कहा। मियाँ, तुम ये मकान किराए पर लेने से पहले अच्छी तरह मालूमात कर लेते। बड़े मियाँ ने कहा। कई मकान मुझे नजर आए मगर किराया इतना है कि मैं अपनी कलील तनख्वाह में गुजारा नहीं कर सकता। अब्दुल शकूर ने अपनी मजबूरी बताई। अल्लाह करे कि तुम इस मकान में रह जाओ, वरना मुझे नहीं लगता कि तुम 2 दिन से ज्यादा यहाँ रह पाओगे। तुम कोशिश करते रहो, शायद कोई सस्ता सा किराए का मकान मिल जाए। बड़े मियाँ ने मशवरा दिया। सच्ची बात पूछे, मेरा दिल नहीं चाह रहा था कि इतना अच्छा मकान छोड़कर किसी और मकान में जाऊं। मैं कोशिश करूंगा कि आसेब मुझे कबूल कर ले। अब्दुल शकूर ने जवाब दिया। बड़े मियाँ ने ये जुमला सुनकर हैरत से उसकी तरफ देखा और फिर कुछ सोचते हुए आगे बढ़ गए। रिजवान, देखो, फिर सामने वाले मकान में कोई नया किराएदार आया है, शाहिद ने अपने कजन से कहा। शाहिद और रिजवान दोनों उस वक्त छत पर पतंग उड़ा रहे थे। उन दोनों की आदत में शुमार था कि वो अपने इलाके में होने वाली हर सरगर्मी और खबरों पर नजर रखते थे। महल्ले में कोई भी वाकया हो जाए वो उसको बढ़ा चढ़ाकर दूसरों को सुनाया करते थे। हर शख्स की टोह लेने को अपनी अव्वलीन जिम्मेदारी समझते थे। अब्दुल शकूर ने जो मकान लिया था उसका सहन शाहिद के घर की छत से साफ दिखाई देता था। उससे कबल भी जो किराएदार आया उसे और उसकी फैमिली को परेशान होता देखकर वो छत पर हंसी के मारे लौट पौट हो जाते थे। जब भी कोई किराएदार आता उन्हें अच्छी तफरी मयसर आ जाती। बड़े अरसे बाद कोई किराएदार उस मकान में आया है, रिजवान ने कहा। ये मकान आसिफ के हवाले से बहुत मशहूर हो गया है और इस मकान का मालिक खुद भी किराएदार को पहले बता देता है। इसके बावजूद लोग जिद करते हैं इस मकान में रहने की तो मकान किराए पर दे देता है, शाहिद ने कहा। 2 दिन, 3 दिन और फिर कई दिन गुजर गए। अब्दुल शकूर घर से जाने का नाम नहीं ले रहा था और ना ही घर में अब्दुल शकूर के साथ डरा देने वाले वाकयात रोनुमा हुए। रिजवान और शाहिद को ज्यादा तजस्सुस था कि वो इस रात से पर्दा उठाएं कि अब्दुल शकूर ने आते ही क्या अमल किया है कि आसेब उसको कुछ नहीं कह रहा। शाम के वक्त वो बड़े ठाठ से मेज कुर्सी बिछाकर मजे से चाय पीता रहता था। अब्दुल शकूर 5 वक्त की नमाज बाजमात अदा करता था। हर शख्स अब्दुल शकूर को हैरत से देखता, लेकिन किसी की हिम्मत नहीं होती कि उनसे बात करे। महल्ले के लोगों ने उन्हें भी आसेब का साथी तस्वर करना शुरू कर दिया था। उनसे बातचीत करने की किसी में हिम्मत ना होती थी। असर की नमाज पढ़कर अब्दुल शकूर अपने घर जा रहे थे कि एक घर के बाहर खवातीन का हुजूम देखकर उन्हें तजस्सुस हुआ और वो भी इस हुजूम के पास रुक गए। भाई, खैरियत है? अब्दुल शकूर ने एक शख्स से पूछा। खैरियत कहाँ, इस बेचारी कुलसूम की जिंदगी अजीरन होकर रह गई है। ऐसा निखट्टू शौहर नजमुद्दीन की शक्ल में मिला है कि कुछ भी काम नहीं करता। कुलसूम बेचारी मेहनत मजदूरी से घर चलाती है, महल्ले वालों के कपड़े सिलाई करके कुछ रकम जमा कर लेती है। वो रकम नजमुद्दीन को खटकती है। जब तक उस रकम को जुए और शराब में ना लुटा दे चैन नहीं आता। उस शख्स ने कहा। कुलसूम अपने शौहर को रकम देती क्यों है जबकि उसको मालूम है कि वो सारी रकम जुए और शराब में लुटा देता है? अब्दुल शकूर ने पूछा। कुलसूम कहाँ रकम देती है? नजमुद्दीन खुद तलाशी कर लेता है कि रकम उसने कहाँ छुपा कर रखी है। रकम न देने पर मारपीट करता है, एक शख्स ने बताया। तुमने मुझे ये बात पहले क्यों नहीं बताई? अब्दुल शकूर ने कहा। तुम क्या कर लोगे? उसके माँ बाप उसको दुरुस्त ना कर सके, एक दूसरे शख्स ने कहा। मैं उसके साथ वो सलूक करूंगा कि एक दिन में नजमुद्दीन तीर की तरह सीधा हो जाएगा। तुम ये बताओ, नजमुद्दीन है कहाँ?
ابھی ابھی وہ بیچاری کو مار پیٹ کر گیا ہے اور کہہ کر گیا ہے کہ رات 10 بجے تک اس کو 2,000 روپے مل جانے چاہیے ورنہ تیری خیر نہیں ہے۔ اس شخص نے بتایا۔ رات 10 بجے دیکھنا نجم الدین کیسا تماشا بنتا ہے۔ وہ اپنی بیوی پر ہاتھ اٹھانا بھول جائے گا اور محنت مزدوری کر کے گھر کا خرچہ اٹھائے گا۔ عبدالشکور نے مسکراتے ہوئے کہا اور وہاں سے گھر چلے گئے۔ وہاں موجود مرد و خواتین عبدالشکور کی بات کو لطیفہ سمجھ کر خوب مزے لے کر اس کا مذاق اڑانے لگے کہ نجم الدین کو اس کے ماں باپ سدھار نہ سکے، وہ اس کا کیا کر لے گا۔ رات کے 10 بجتے ہی گلی میں نجم الدین کی چیخیں اپنے گھر سے بلند ہونے لگیں۔ وہ بری طرح تڑپ رہا تھا۔ اس کے ہاتھ کمر کے ساتھ ایسے لگ گئے تھے کہ جیسے ایلفی لگا کر انہیں چپکا دیا گیا ہو۔ نجم الدین ایسے تڑپ رہا تھا کہ جیسے کوئی اس پر ہنٹر برسا رہا ہو۔ خواتین اور مردوں کا وہاں ہجوم لگ گیا۔ جو خواتین عبدالشکور کی بات کو مذاق سمجھ رہی تھیں وہ بھی حیرت زدہ ہو کر نجم الدین کے گھر کو دیکھ رہی تھیں۔ عبدالشکور بھی وہاں پہنچ گئے۔ نجم الدین میاں، اب اپنی بیوی پر ہاتھ اٹھاؤ گے؟ عبدالشکور نے کہا۔ میری توبہ، میرے باپ دادا کی توبہ، میں کبھی بھی کلثوم پر ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا۔ نجم الدین نے کہا۔ شرافت سے روزی کما کر لاؤ گے، کلثوم سے رقم بھی نہیں چھینو گے؟ ہاں، میں محنت مزدوری کروں گا اور ساری رقم کلثوم کے ہاتھ پر رکھ دوں گا۔ نجم الدین نے کہا۔ کلثوم کا مکمل خیال کرو گے اور اسے کوئی دکھ تکلیف نہیں دو گے؟ ہاں، میں ایسا ہی کروں گا۔ خدا کے لیے اس نظر نہ آنے والے کو کہو کہ مجھے ہنٹر مارنا بند کر دے۔ نجم الدین گڑ گڑاتے ہوئے بولا۔ ٹھیک ہے، یہ ہنٹر نہیں مارے گا۔ تم 7 مرتبہ زمین پر اپنی ناک رگڑ کر اپنی بیوی سے معافی مانگو۔ عبدالشکور نے حکم دیا اور جھٹ نجم الدین نے زمین پر اپنی ناک رگڑی اور بیوی سے معافی مانگی۔ تب کہیں جا کر اس کی اس تکلیف دہ عذاب سے جان چھوٹی۔ نجم الدین اسی دن سے واقعی بدل گیا۔ جوا کھیلنا اور شراب پینا چھوڑ کر محنت مزدوری کرنے لگا اور ہر طرح سے کلثوم کا خیال رکھنے لگا۔ عبدالشکور کا یہ واقعہ پورے محلے میں مشہور ہو چکا تھا۔ ہر شخص کی زبان پر یہ واقعہ تھا۔ رضوان اور شاہد بھی حیرت زدہ تھے۔ اس واقعے نے انہیں مجبور کر دیا کہ وہ کسی طرح عبدالشکور سے دوستی کر کے یہ راز معلوم کریں کہ ان کے پاس ایسا کون سا علم ہے جس کی بدولت انہوں نے آصف کو اپنے قابو میں کر لیا ہے اور بگڑے نجم الدین کو پلک جھپکتے سدھار دیا، کیونکہ چھپ کر جاسوسی کرنے سے انہیں کچھ بھی معلومات نہیں ہو سکی تھی، اب دوستی کر کے ہی معلومات مل سکتی تھیں۔ اس طرح وہ معلومات محلے والوں کو بتا کر حیرت میں مبتلا کر سکتے تھے۔ دوستی کرنے کی خاطر انہیں نماز پڑھنے مسجد بھی جانا پڑا۔ مولوی صاحب کے دعا ختم کرنے پر وہ سب سے پہلے مولوی صاحب سے ہاتھ ملاتے اور پھر فوراً ہی مولوی صاحب کی طرف ہاتھ ملانے کو بڑھنے والے عبدالشکور سے ہاتھ ملاتے۔ وہ بھی ہاتھ ملانے پر گرم جوشی کا مظاہرہ کرتے۔ اس طرح ان کی عبدالشکور سے دوستی ہو گئی اور اس طرح دونوں نے ملاقات کرنے کے بہانے عبدالشکور کے گھر بھی آنا جانا شروع کر دیا۔ عبدالشکور دونوں کو بڑے اچھے اچھے کھانے کھلاتے۔ کھانوں کا ذائقہ ایسا ہوتا کہ وہ اپنی انگلیاں چاٹتے رہ جاتے۔ شام میں مزیدار دودھ پتی چائے اور بسکٹوں سے تواضع کرتے۔ جس مقصد کے تحت انہوں نے عبدالشکور سے دوستی کی تھی وہ حل نہیں ہوا تھا۔ وہ عبدالشکور کو کریدنے کی غرض سے خوب سوالات کرتے، لیکن عبدالشکور بڑی صفائی سے ان کے سوالات کے جوابات گول کر جاتے۔ لیکن وہ دونوں بھی ڈھیٹ تھے۔ انہوں نے بھی دل میں تہیہ کیا ہوا تھا کہ وہ ضرور یہ راز جان کر رہیں گے۔ ایک شام میاں چمن اپنے گھر کے آگے پریشانی کے عالم میں بیٹھے ہوئے حقہ پی رہے تھے۔ چہرے سے پریشانی جھلک رہی تھی۔ عبدالشکور نے انہیں دیکھ کر سلام کیا۔ میاں چمن نے سلام کا جواب دیا۔ غالباً آپ اپنے بیٹے نعمان کے لیے پریشان ہیں۔ کیا وہ شہر سے ابھی تک نہیں آیا؟ بے فکر رہیں، وہ کل صبح تک گھر پہنچ جائے گا۔ عبدالشکور نے کہا۔ جی آپ کو کیسے معلوم ہوا کہ میں اپنے بیٹے کے لیے پریشان ہوں؟ میاں چمن نے جواب دیا۔ میاں ہمیں سب معلوم ہو جاتا ہے، کہتے ہیں نا کہ تاڑنے والے قیامت کی نظر رکھتے ہیں۔ ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ کل پرائز بانڈ کی قراردادی میں آپ کا 10,000 کا انعام نکلے گا۔ عبدالشکور نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میاں چمن نے انہیں حیرانی سے دیکھا لیکن کچھ بولے نہیں۔ ان کے چلے جانے پر وہ اپنے دل ہی دل میں عبدالشکور کی بات پر ہنسنے لگے کہ یہ ہمیں بیوقوف بنا رہا ہے جبکہ ہم زمانے کو بیوقوف بناتے ہیں۔ دوسرے دن واقعی صبح ہی صبح میاں چمن کا بیٹا نعمان گھر آ گیا۔ پرائز بانڈ میں 10,000 کا انعام نکلا۔ اب میاں چمن کو عبدالشکور کی بات سچ معلوم ہوئی اور وہ ان کو کوئی پہنچا ہوا سمجھنے لگے۔ ناصر بھائی، آپ بڑے پریشان دکھائی دے رہے ہیں۔ عبدالشکور نماز سے ابھی فارغ ہوئے تھے۔ ناصر سے ملاقات ہو جانے پر پوچھا۔ میری پریشانی کا سبب سب کو ہی معلوم ہے۔
میرے داماد کو دبئی سے 2 ماہ پہلے آنا تھا، لیکن وہ نہیں آیا، نہ ہی ٹیلی فون کر رہا ہے۔ جو نمبر ہمارے پاس ہے، وہاں کے لوگ کہہ رہے ہیں کہ میرا داماد ادریس وہاں سے کام چھوڑ چکا ہے۔ کم از کم انسان ٹیلی فون پر ہی اطلاع کر دے کہ میں خیریت سے ہوں، ناصر نے کہا۔ بس اتنی سی بات سے آپ پریشان ہو رہے ہیں؟ بھئی آپ کا داماد بالکل خیریت سے ہے۔ دراصل اس نے جو نئی کمپنی جوائن کی تھی، اس کے مالک کی کار کا ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا۔ ادریس بھی اسی کار میں سوار تھا۔ اس کو معمولی چوٹیں آئی تھیں۔ اس نے آپ کو اسی لیے اطلاع نہیں دی کہ کہیں آپ پریشان نہ ہو جائیں۔ وہ بالکل خیریت سے ہے اور اگلے ہفتے وطن واپس آ رہا ہے، عبدالشکور نے بتایا۔ کیا آپ کو ادریس نے اطلاع دی ہے؟ ناصر نے بے یقینی سے اس کی طرف دیکھا۔ ادریس نے مجھے اطلاع نہیں دی، مجھے کسی ذرائع سے معلوم ہوا ہے۔ آپ میری بات کا یقین کر لیں، اگلے ہفتے وہ آپ کے درمیان ہوگا، عبدالشکور نے بتایا۔ ناصر کو عبدالشکور کی بات پر بالکل بھی یقین نہیں آ رہا تھا۔ وہ حیرت سے اس کو دیکھ رہا تھا۔ عبدالشکور ناصر کو حیران و پریشان چھوڑ کر چلے گئے۔ ناصر کی حیرانی اس وقت اور بڑھ گئی جب اس کا داماد ادریس وطن پہنچ گیا۔ وہ اپنے داماد کو دیکھ کر شکوہ بھرے لہجے میں بولے، میاں تم نے عبدالشکور کو اپنے ایکسیڈنٹ اور آنے کی اطلاع دے دی اور ہمیں اطلاع تک نہیں دی۔ کون عبدالشکور؟ میں کسی عبدالشکور کو نہیں جانتا، نہ ہی میں نے کسی بھی جاننے والے کو اس طرح کی اطلاع دی۔ میں اگر کسی کو اطلاع کرتا تو آپ کو کرتا۔ میرے پاکستان آنے کا پروگرام ابھی اچانک بنا، مجھے خود پتہ نہیں تھا کہ اس ہفتے میں وطن آ جاؤں گا۔ دراصل میں کمپنی کے کام کے سلسلے میں یہاں آیا ہوں، ورنہ معاہدے کی رو سے مجھے 2 سال تک دبئی میں رہنا ہے، ادریس نے بتایا۔ کمال ہے، پھر اس نئے کرایہ دار کو کس طرح یہ اطلاع مل گئی؟ ضرور اس کا تعلق آصف سے لگتا ہے، جو اس نے یہاں بیٹھے بیٹھے تمہارے بارے میں بتا دیا، اور جس مکان میں کوئی رہ نہ سکا وہ رہ رہا ہے، ناصر نے سوچا۔ ناصر کی بات سن کر ادریس بھی سوچ میں پڑ گیا کہ عبدالشکور نامی کون سی شخصیت اس محلے میں آ گئی ہے جس کو یہاں بیٹھے بیٹھے ایکسیڈنٹ اور آنے کی اطلاع پہلے مل گئی۔ عبدالشکور کی محلے میں اب بڑی عزت ہونے لگی تھی۔ جو لوگ انہیں دیکھ کر کترا کر نکل جاتے تھے، وہ اب ان سے ملاقات کرنے لگے تھے۔ وہ بھی محلے والوں کو اپنائیت سے چاہنے لگے تھے۔ کسی کو بھی کوئی الجھن ہوتی، وہ ان کے پاس پہنچ جاتا اور وہ اس کا منٹوں میں مسئلہ حل کر دیتے۔ جس مکان کے پاس سے لوگ گزرنا پسند نہیں کرتے تھے اور ڈرتے تھے، وہ اب اس مکان کے اندر آنے لگے تھے۔ عبدالشکور کو اس محلے میں کئی ماہ ہو گئے تھے۔ لوگوں کو ایسا محسوس ہونے لگا تھا جیسے وہ ان کے درمیان برسوں سے رہ رہے ہیں۔ ایک دن شاہد اور رضوان جب عبدالشکور سے ملاقات کرنے گئے تو وہ اپنا سامان باندھ رہے تھے۔ آپ کہیں جا رہے ہیں؟ رضوان نے پوچھا۔ ہاں بھائی، ہمارا ٹرانسفر واپس اپنے شہر میں ہو گیا ہے۔ محلے والوں کو چھوڑنے کو یقین مانو ہمارا دل بھی نہیں چاہتا۔ اپنے گھر جانا پڑے گا، پردیس پھر پردیس ہوتا ہے۔ ہمارے یہاں رہنے پر گھر والے پریشان رہتے ہیں اور گھر والوں کی فکر ہر وقت مجھے رہتی ہے۔ جی بات تو درست ہے کہ فکر لاحق رہتی ہے، شاہد نے کہا۔ مجھے بڑی خوشی ہے کہ یہاں کے لوگ مجھے بہت چاہتے ہیں۔ میں جاتے ہوئے یہ سوچ رہا ہوں کہ تمہاری حیرانی اور پریشانی کو ختم کر جاؤں۔ عبدالشکور نے مسکراتے ہوئے دونوں کی آنکھوں میں دیکھا۔ ان دونوں کی آنکھوں میں ایک خاص چمک آ گئی۔ جس بات کی کھوج میں اتنے عرصے سے لگے ہوئے تھے، وہ معلوم ہونے والی تھی۔ پورا محلہ پریشان ہے کہ جس مکان میں کوئی 2 دن نہ رہ سکا، وہ اس مکان میں کئی ماہ کس طرح رہ گیا۔ بات دراصل یہ ہے کہ مجھے یہاں آنے سے قبل آصف وغیرہ پر یقین نہیں تھا۔ مالک مکان نے جب مجھے بتایا کہ یہ مکان آصف زدہ ہے اور آصف کسی کو ٹکنے نہیں دیتا، چونکہ اس کا کرایہ بہت کم تھا، تو میں نے فیصلہ کر لیا کہ میں اس مکان میں ضرور رہوں گا۔ مالک مکان نے بہت سمجھایا کہ میں اپنے ارادے سے باز رہوں، لیکن میں نہیں مانا، اور میں نے مالک مکان کے سامنے دعویٰ کیا کہ میں تمہیں اس مکان میں رہ کر دکھاؤں گا۔ اس مکان میں آ کر میرے ذہن میں یہ بات تھی کہ اگر میں بھی دوسروں کی طرح بھاگا تو مالک مکان کے سامنے میری بڑی بے عزتی والی بات ہوگی۔ دفتر والے بھی مذاق اڑائیں گے کہ تم بڑے بہادروں کی طرح اس مکان میں رہنے کو گئے تھے، پھر کیوں بھاگ لیے؟ اس لیے میں بڑے مضبوط ارادے سے اس مکان میں آیا تھا۔ دفتر سے واپسی پر میں نے جب اپنا سامان سیٹ کیا تاکہ رات کو سوتے ہوئے کوئی پریشانی نہ ہو، رات میں جب سو گیا تو مجھے ایسا محسوس ہوا میں جیسے کسی بادشاہ کے دور میں پہنچ گیا ہوں۔ گھوڑوں اور خچروں کے چلنے اور لوگوں کے بازار میں باتیں کرنے کی آوازیں آنے لگیں۔ لوگ ایسی زبان میں باتیں کر رہے تھے جو میری سمجھ میں نہیں آ رہی تھی۔ میں گھبرا کر اٹھ بیٹھا، لیکن کمرے میں کچھ بھی نہیں تھا۔ میں اپنا وہم سمجھ کر سو گیا۔ آدھی رات کو بستر سمیت زمین پر گرنے سے میری آنکھ کھل گئی۔ میں زمین پر گرا ہوا تھا اور پلنگ فضا میں الٹا لٹکا ہوا تھا۔
मैं घबरा कर सहन में भागा और बाकी रात सहन में बैठ कर गुजार दी। सुबह तैयार होकर दफ्तर चला गया। जैसे तैसे दफ्तर में वक्त गुजारा। घर जाते हुए फिर वही उलझन थी कि रात कैसे गुजारूंगा। इन्हीं सोचों में गुम घर पहुंच गया। घर में सारा सामान इधर उधर बिखरा पड़ा था। मैंने सारे सामान को उठाकर वापस अपनी अपनी जगह रखा और कुर्सी पर बैठकर इस मसले का हल सोचने लगा। शाम के साए ढलकर रात में तब्दील हो रहे थे। मेरे जहन में अभी तक इस मसले का हल समझ में नहीं आ रहा था। रात का खाना खाकर मैं सो गया और जल्द ही गहरी नींद आ गई। अचानक मशीनों के चलने के शोर से मेरी आंख खुल गई। मशीन चलने का शोर इस कदर तेज था कि मुझे महसूस होने लगा मेरे कान के पर्दे फट जाएंगे। मशीनें नजर नहीं आ रही थीं, लेकिन शोर से ऐसा महसूस हो रहा था कि मेरे आसपास बहुत सारी कपड़ा बुनने की मशीनें चल रही हैं। बेख्तियार मेरे मुंह से आयतुल कुर्सी का विर्द जारी हो गया, जिससे वो शोर खत्म हो गया और ऐसा सुकून हो गया जैसे कुछ हुआ ही नहीं हो। मैंने अपने ऊपर दम किया और सो गया। बड़े मज़े की नींद आई। तीसरे दिन मैं जैसे ही सोने को बिस्तर पर लेटा, बिल्लियों के रोने की आवाज़ें आने लगीं। मैं फौरन सहन में आया। सहन में 4 काले रंग की बिल्लियां बैठी रो रही थीं। मुझे आता देखकर वो भाग गईं। वो बिल्लियां थीं बड़ी खौफनाक। मेरी जगह कोई और उनको देख ले तो डर के मारे घर से भाग खड़ा हो। मैं वापस बिस्तर पे आकर लेट गया। मुझे जैसे ही नींद आई तो फिर औरतों के जोर जोर से रोने की आवाज़ें आना शुरू हो गईं। रोने की आवाज़ें आने से मेरी आंख खुल गई। जमीन के अंदर से औरतों के रोने की आवाज़ें आ रही थीं। कमरे में कोई नहीं था। मैं समझ गया कि आसिफ का चक्कर है और मुझे इस पर यकीन करना पड़ेगा और इसका बचाव भी करना होगा ताकि इस मकान में वक्त गुजर सके, वरना मालिक मकान के सामने बड़ी सुबकी होगी। मैंने जोश में आकर उसका कह दिया था कि मैं जवानी में फाइटर मैन रह चुका हूँ। ये भूत प्रेत मेरे सामने क्या चीज़ है। ये मेरे सामने जैसे ही आएंगे उनकी ऐसी दुर्गत बनाऊंगा कि वो भागते हुए नजर आएंगे। मैं बिस्तर से उठा और फौरन वुजू करके आयतुल कुर्सी पढ़कर अपने ऊपर दम करके मकान के चारों कोनों की तरफ फूंक मारी, जिसका नतीजा ये निकला कि औरतों के रोने की आवाज़ें आना बंद हो गईं। कुछ देर में जागता रहा, फिर नींद आ गई। चौथे और पांचवें रोज भी मैंने यही अमल किया। किसी ने भी मुझे तंग नहीं किया और ना ही किसी के रोने की आवाज़ आई। छठे रोज जब मैं मकान में दाखिल हुआ तो मुझे ऐसा महसूस हुआ कि मेरे मकान में कोई है। मैं चौकन्ने अंदाज में अपने कमरे में दाखिल हुआ ताकि अचानक हमला कर देने पर उसको भरपूर जवाब दिया जा सके और अपना मजबूत दिफा भी हो। कमरे में एक खौफनाक शक्ल के आदमी से सामना हुआ। तुम ये अच्छा नहीं कर रहे। हमारे घर पर कब्जा कर लिया और मकान में ऐसी फूंक मारते हो कि हमें इस मकान से दूर भागना पड़ता है। उसने मेरी तरफ गुस्से से देखते हुए कहा। मुझे उस खौफनाक शक्ल वाले शख्स से बहुत ही खौफ आ रहा था, लेकिन मैंने हिम्मत न हारी और अपने खौफ पर काबू पाते हुए उससे पूछा, तुम कौन हो? हम जिन्नात हैं और कई साल से इस घर में रह रहे हैं। इस घर में जो भी आया हमने उसको डरा कर भगा दिया, लेकिन तुमने आकर हमें हमारे घर से निकाल दिया है। अच्छा, तो तुम जिन हो? मैंने उसको गौर से देखते हुए कहा। मैंने सुना है कि जन्नात बड़े अजीबो गरीब होते हैं। लंबे लंबे सर पर सींग होते हैं, बड़े लंबे कद होते हैं, लोगों को डरा देने में कमाल रखते हैं। लेकिन तुम कैसे जिन हो? बिल्कुल इंसान की तरह लगते हो। मेरे आयतुल कुर्सी पढ़ने पर अपनी फैमिली समेत भाग लिए। मुझ में अब कुछ हौसला बढ़ गया था। मैं इसलिए तुम्हारे पास इंसानी सूरत में आया हूँ ताकि तुमसे बातचीत कर सकूं। हमने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है जो तुम हमें दरबदर करने पर तुले हो? उसने कहा। मेरी इतनी हिम्मत कहाँ कि इस घर पर कब्जा करूं। मैं कुछ अरसे को यहाँ रहने आया हूँ। जैसे मेरा ट्रांसफर अपने शहर में हो गया, एक दिन भी इस घर में नहीं रुकूंगा। फिर भी आप मुझ पर इल्जाम लगा रहे हो कि इस घर पर कब्जा करना चाहता हूँ। मैंने बर्जस्ता जवाब दिया। अगर तुम्हें अपना बचाव करना था तो अपने ऊपर दम कर लेते। पूरे घर में दम करना जरूरी नहीं था। तुम बेशक यहाँ रह सकते हो, लेकिन हमें तंग ना करो। जिन ने कहा। पूरे घर में दम इसलिए किया था कि तुम घर में शोर शराबा करोगे, उससे मेरी नींद खराब होगी और सुकून की नींद सो नहीं सकूंगा। रात भर जागने से मुझसे दफ्तर में काम नहीं हो सकेगा। मैंने कहा, ठीक है, हम तुमको परेशान नहीं करेंगे, लेकिन तुम रात को घर के कोनों में दम नहीं करोगे। जिन ने हार मानते हुए कहा, ठीक है, मैं दम नहीं करूंगा, लेकिन मैं जब तक इस शहर में हूँ तुम्हारा मेहमान बनकर इस घर में रहूंगा। तुम्हें मंजूर है? मैंने कहा, हमें मंजूर है। हम तुम्हें अपना मेहमान बनाकर रखेंगे। जिस तरह मेहमान का ख्याल रखा जाता है, हम तुम्हारा ख्याल भी रखेंगे। जिन ने कहा। और उस दिन से मैं जिन का मेहमान बन गया। मेहमान बनने का ये फायदा हुआ कि मुझे खाने पीने की परेशानी खत्म हो गई।
तन्हाई भी दूर हो गई। जन्नात की फैमिली मुझे नजर आने लगी। वो मुझसे दुनिया भर के मौज़ूआत पर बातें करते थे। शाम के वक्त सहन में उनके साथ बैठकर चाय पीता था। महल्ले वाले अपनी छतों से मुझे देखते थे, लेकिन उन्हें जन्नात नजर नहीं आते थे। वो यही समझते थे कि मैं अकेला चाय पी रहा हूँ। खाना इस कदर लजीज मिलता कि तबीयत खुश हो जाती। गर्मियों में ठंडा और सर्दियों में गर्म पानी नहाने को मिलता। आसिफ का मेहमान बनकर वाकई मेरे ठाठ आ गए। महल्ले के हर शख्स के बारे में आसिफ को पूरी मालूमात है, इसलिए मैं लोगों को उनके और उनके अजीज़ वगैरह के बारे में बता दिया करता था, वरना मुझे गैब का इल्म कोई नहीं है। नजमुद्दीन को भी जन्नात ने ठीक किया था और इसमें मेरा कोई कमाल नहीं था। तुम मुझसे पूछना चाहते थे मेरे यहाँ ठाठ कैसे हैं और जन्नात मुझे तंग क्यों नहीं करते। आज ये बात मैं तुम्हें इसलिए बता रहा हूँ कि इससे पहले मुझे इजाज़त नहीं थी ये बात बताने की। मेरे जाने पर जन्नात ने इजाज़त दे दी है कि तुम्हें ये बात बता दूं। तुम दोनों बहुत अच्छे लड़के हो, किसी को नुकसान नहीं पहुंचाते। मेरी एक नसीहत याद रखना, दूसरों की टोह में रहना अच्छी बात नहीं होती, क्योंकि उससे इंसान अपना कीमती वक्त ज़ाया करता है। यही वक्त अगर वो अच्छे कामों पर सर्फ करे तो ज़्यादा बेहतर है। मुझे उम्मीद है कि तुम मेरा ये राज किसी पर जाहिर नहीं करोगे। इंशाअल्लाह ज़िंदगी के किसी मोड़ पर फिर मुलाकात होगी। ट्रेन के आने का वक्त हो गया है और बाहर टैक्सी ड्राइवर के हॉर्न बजाने का मतलब है वो मुझे लेने को आ गया है। चलो तुम मेरा सामान उठाने में मदद करो। अब्दुल शकूर ने टैक्सी ड्राइवर के हॉर्न बजाने पर मुस्कुराते हुए उन्हें देखा और सामान उठा लिया। बाकी सामान शाहिद और रिजवान ने उठाकर टैक्सी में रखवा दिया। सामान रखे जाने पर अब्दुल शकूर ने मुस्कुराते हुए उनसे हाथ मिलाया और टैक्सी में बैठ गए। उनके टैक्सी में बैठते ही टैक्सी चल पड़ी और वो उनकी नज़रों से ओझल हो गए। सो फ्रेंड्स, ये थी आज की बहुत इंटरेस्टिंग सी स्टोरी। आई होप कि आपको पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी स्टोरीज़ पसंद आ रही हैं तो मेरी वीडियोस को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और वीडियो के नीचे राइट हैंड साइड पर दिए गए रेड बटन को क्लिक करके सब्सक्राइब करना हरगिज़ मत भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम एक न्यू हॉरर स्टोरी के साथ। बाय बाय।